अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोहरत से बचाए। जो हमारे चैनल पे न्यू है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो जी अल्लाह ताला तमाम बीमारों को शिफाए कामला दे, सेहत वाली ज़िंदगी दे। तो यकीन करें, बीमारियों की समझ नहीं आती, बंदा करे तो करे क्या। हमारा अपना छोटा सा बच्चा है, परी से भी तकरीबन साल या 7-8 महीने छोटा हुआ, तो एकदम से ही तबीयत ख़राब हुई है। तो जी आज लेके गए और उसका हर्नियों का ऑपरेशन हुआ, और पहले 1 साल पहले हुआ है एक साइड, अब दूसरी साइड पे। तो अभी पता करके आए थे मैं और फाशा। तो यकीन करें, इतना मतलब मुझे दुख हो रहा था ना, इतना छोटा मासूम बच्चा 5 साल का होगा। तो समझ नहीं आती कि 1 मिनट सेकंड में कैसे बीमारी निकलती है। और ये जो सर्जरी वाला काम होता है ना, ये तो ज़्यादा लटकाते ही नहीं, ऐसी बात है ना। ये जो मतलब हर्नियों का हो या अपेंडिक्स का हो या पित्ते का हो या ऐसे कोई ऑपरेशन जो होते हैं ना, जिनको ज़्यादा लंबा नहीं किया जाता, इसको कहते हैं कि जितना जल्दी हो सके तो वो करवाएं। तो वही हम लोग हैरान हो रहे थे कि हुआ कैसे, पता है तो चला नहीं क्या हुआ। कहते बस एकदम ना, बच्चे की मदर कहती कि आंटी समझ नहीं आई, बस ऐसे ही थोड़ी तबीयत ख़राब हुई है, लेके आए। तो उन्होंने कहा जी आप प्राइवेट था ना, उन्होंने कहा कि आप जल्दी से जल्दी करवाएं। गवर्नमेंट वाले होते तो उन्होंने वैसे लंबा चौड़ा कर देना था कि मेरी आंखों का मसला बना है। वो यही कह रहे हैं अभी 6 महीने ठहर जाएगी। अगर मैं अभी प्राइवेट चली जाती हूँ तो उन्होंने कहना आजा बीबी, तेरी अक्का होने ऑपरेशन करके लेंस पा के ते तेनों घर भेज रहे हैं। तो मतलब वही चीज़ें हैं कि बंदा करे तो करे क्या, कि अगर गवर्नमेंट इदारों पे जाते हैं तो वो मुंह नहीं लगाते, कहते हैं हाँ जी तुम रिलैक्स हो जाओ। तो जो प्राइवेट वाले वो मिनटों सेकंडों में कर देते हैं। तो ये ज़िंदगी इंसान की, अल्लाह पाक बस शिफाई कामना से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। थैंक यू सो मच जी जो आप कमेंट करते हैं। तो जी मैं जो वीडियो देखती हूँ ना, मुझे जो वीडियो में खुद नज़र आ रहा होता है और वही कमेंट भी आया होता है, तो मैं उसको फिर सही तस्दीक करती हूँ। मैं कहती हूँ हाँ सही बात है, भी मुझे भी यही लगा और मेरे से पहले हमारी ऑडियंस ने भी इस चीज़ को समझ के यही बात की है। अच्छा, मैं वीडियो देख रही थी जिसमें मैं विश अपने कपड़े अपने चाचू को दिखा रही है और कह रही है कपड़े तो उसको काफ़ी पसंद आ रहे हैं। और जिस तरह पता है आपको, अली भी थोड़ी सी मज़ाहिया बातें करता है, जिसमें वो कह रहा है परात बजाओ कोई कड़ा बजाओ। थे उससे पहले मैंने वीडियो देखी जिसमें ना वो कपड़े वगैरह दिखा के हटी है। तो इन दोनों वीडियो पे मैं थोड़ी सी बात करूँगी। कपड़े ज़्यादा पसंद आ गए जी माशाल्लाह। तो साड़ी के लिए जी अलीवीर को कहा जा रहा है कि अलीवीर कह रहा है कि हाँ साड़ी कह रही 15-16 हज़ार की मैं साड़ी ली है। तो किसी ने कमेंट किया हुआ था कि अली आप उसको कह रहे हैं वापस कब करने जाना, जब वो मजाक उड़ा रहा है कि अब जो लेके आई हुई है कब कब वापस करने जाओगे। ज़ाहिर भतीजी है और फिर आदत का भी पता चल जाता है। आदत फिर मौत, बंदा मरता है, आदतें फिर बाद में ख़त्म होती हैं ज़िंदगी में, वो आदतें नहीं जाती। तो मैं तो खुद कहती हूँ चीज़ एक बार लेके आओ, उसको बार बार ना जाओ। एक तो शॉपकीपर बदतमीज़ी करते हैं, फिर बाद में ज़ाहिर जी उनका भी टाइम वेस्ट हो रहा होता है। और बच्चे का पूरा, बच्चे का साइज़ बड़ा, अपनी पसंद से जाके चीज़ लेके आओ। लेकिन नहीं, कुछ लोगों को ना आदत होती है चीज़ें बार बार जाके ना बदलने की। तो मजाक कर रहा है। तो मतलब कि कमेंट किसी ने किया था कि आप उसको ये कह रहे हैं तो आप उसको ये कहें ना कि इस हाल में साड़ी ना लगाओ। तो थोड़ी देर के बाद ही ना अलीवीर ने कहा कि देख मैं विश जो तेरा दिल करदा तू बनवा ते पा रहा है। गल है कि वक्त वक्त की चीज़ सोहनी लगती। तो उसने कहा नहीं कुछ नहीं होता, मैं इस वक्त भी पा पू लैनी है। जिस तरह वो कहती है मैं नच नुच लेना है, मेरे वजा ढोलकी वजा वजू लैनी है, तो उसने इधर भी कहा मैं पा पू लैनी हैगी है। तो देखें अलीवीर अब क्या कह सकता है, वो चाचू है, वो कौन सा औरत है कि उसको समझाए कि तुझे अच्छी नहीं लगेगी या ये करो वो करो। ज़ाहिर वो मर्द है, जो बात बनती थी उसने कह दिया। लेकिन वो कह रही है नहीं जी नहीं मैंने साड़ी लगानी है। तो वो लगा सकती होगी ना, साड़ी भी अच्छी सिली हो मजबूत, तो उसको हुक भी होती है, फिर बक्सुए भी लगा लेती हैं कुछ लड़कियां जो ये कहते हैं कि मतलब कहीं लूज ना हो जाए। तो अच्छे तरह ज़ाहिर कहते हैं जी, जिन्होंने कहते हैं ना जो सिलवाते हैं ना, तो उन्हें बड़ा पता चल जाता है कि इस चीज़ को हमने कैसे मैनेज करना है या किस तरह। तो ज़ाहिर है वो मैनेज कर सकती है ना। और उसको भी ये पता है कि आगे कौन सा घर में बच्चा छोटा है, तो उसकी शादी भी मैंने लगाना। ज़ाहिर है फ्याज है, उसके बाद अभी उसका अपना भाई, तो कोई बात नहीं, अगर चाहती तो वो भाई की शादी पे लगा सकती थी। लेकिन नहीं, कुछ लोग होते हैं जिन्होंने किसी की सुननी नहीं होती, उनमें है मैं विश, किसी की सुनती नहीं है, वो अपनी मर्जी करती है।
اور پھر جب اگلی ویڈیو پہ جہاں یہ دونوں بیٹھ کے وہ تسلا بجا رہی ہیں، ہم تو اس کو مطلب کہتے ہیں یہ جو سیمنٹ وغیرہ ڈالنے والا نہیں ہوتا، کوئی اس کو کڑھائیا کہتا ہے، کوئی اس کو تسلا کہتا ہے، کوئی اس کو تگاری کہتا ہے، بڑا کچھ کہتے ہیں۔ وہ پرات بھی نہیں وہ بجانے لگی ہوئی اور کہہ رہی ہیں اس طرح بجاتے ہیں، میری ایسی شادی پہ رکھا گیا تھا یہ وہ، تو وہاں وہ بھی کہہ رہی ہاں میں بجا لواں گی، تو علی مذاق کر رہا، کہہ رہا ہاں تو صحیح گل ہے بھੈਣਾ جے تو بجاؤ نا تسی کرو، تو میں کہتے تسی کہتے میں تو پھر گانا گاواں گا ویر میرا کھوتی چڑھیا، گھوڑی چڑھیا نہیں ویر میرا کھوتی چڑھیا، تو ظاہر ہے پھر اس کو جو گانا ہے نا اس نے تو وہی گانا گانا ہے۔ تو جی آج ماشاء اللہ سے مینیو سیٹ ہوتے ہوتے پھر رہ گیا، تھم نے لگا ہوا تھا جی مینیو کیا ہے اس کا نا ہمارے ولیمے کا، تو بعد میں کہ جی ابھی ہم نے کوئی نہیں ڈیسائیڈ نہیں کیا، ابھی کٹا تو مسٹ ہے نا، کٹا جو کہہ رہے ہیں جی 3-3.5 من کا کٹا ہے، تو اس کا جو ہے ہم لوگ گوشت کریں گے اور ساتھ میں چکن ہوگا، اگر نہیں تو پھر کٹا ہی اتنا مہنگا ہے، ساتھ میں کوئی بریانی ہوگی، میٹھے میں کوئی دیکھیں کیا ہوتا ہے، گاؤں کے لوگ تو زردہ وغیرہ ہوتا ہے، تو آج کل گڑ والے چاول بہت تینے ہمارے شہروں میں مہندی پہ زیادہ نہ زردے سے زیادہ گڑ والے چاول کہتے ہیں، حالانکہ وہ دیگ مہنگی بنتی ہے لیکن وہ کہتے ہیں آج کل ٹرینڈ ہے گڑ والے چاولوں کا، لیکن کچھ لوگ اب بھی کہتے ہیں زردہ، لیکن ہم نے تو اپنے بچوں کی شادیوں پہ سردی ہے تو گجریلا، گرمی ہے تو آئس کریم کلفہ جو ایک چیز اچھی لگتی ہے، اب وہ زردوں کے کوئی رواج نہیں رہ گیا، لیکن یہ اب بھی کچھ لوگ ہیں جو اب بھی کہتے ہیں زردے، کبھی دیکھتے ہیں ان کی شادی پہ مینیو ان کا بھی کوئی سیٹ نہیں ہوا، ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہمارا ہوگا، اگر وہ بھی آپ کا کھانا اپنا ہو تو، کیونکہ جب میں نے پاشا کی منگنی کی تھی نا، جب ہمارا اپنا کھانا تھا، مہندی پہ بھی ہمارا اپنا ہی کھانا تھا نا، ہمارے ادھر مطلب جو ہمارے گھر کے قریب ہے نا، ہم نے دیگ اللہ واسطے دینی ہو یا جو بھی ہے ہم انہی سے کھانا بنواتے ہیں، مہندیوں کا کھانا تقریباً ہم لوگ انہی سے بنواتے ہیں، کیونکہ مہندی کا فنکشن جو ہوتا ہے نا وہ اتنا بڑا ہمارا فنکشن نہیں ہوتا، تو کھانا ہم لوگ ادھر سے ہی لیتے ہیں بنوا کے، صرف ہم جسٹ ہال لیتے ہیں، لیکن شادیوں کا جو فنکشن ہے پھر وہاں ہم لوگ وہیں سے کھانا لیتے ہیں، وہ ہمیں کہتے ہیں ایکسٹرا 10 یا 15 بندے جن کا ہم کھانا دیں گے، اتنی سیٹنگ بھی دی جاتی ہے، اور یہ ہے کہ بعد میں کھانا بھی جو اگر سلام دعا ہے تو پھر کھانا بھی دے دیتے ہیں ساتھ نا، کوئی 15-20 بندوں کا بچا ہو، ادروائز زیادہ جو شادی ہال ہوتے ہیں نا ان میں نہیں دیا جاتا۔ تو یہ تھا، آپ لوگ مجھے بتائیے گا ضرور کہ آپ لوگوں کے کس طرح مطلب کہ شادی ہال جو ہیں ادھر کے کیسے رواج ہے، پھر جہاں بندہ اپنے علاقے میں جو شادی ہال یا کوئی بھی آپ جگہ سیٹ اپ لے رہے ہوتے ہیں نا، تو ان سے ظاہر آپ کی سلام دعا ہوتی ہے، کہیں نہ کہیں آپ لوگوں نے وہاں اپنے بچوں کی بہن بھائیوں کے رشتہ داروں کہیں نہ کہیں شادیاں کی ہوتی ہیں نا، تو پھر ان کا آپ کو بڑا بینیفٹ ملتا ہے، تو مطلب کہ نا علی ویر ایک چیز پہ ہنس رہا تھا تو میں اس کی تائید کرنا چاہتی ہوں کہ نا جو ہے نا عباس ویر یا جو بھی یہ بات کر رہے تھے نا، جب بیٹیوں کی شادیاں ہوتی ہیں نا تو یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا جن سے بستر لینے جائیں، جن سے پیٹیاں بنوائیں یا جن سے ہم لوگ برتن وغیرہ لے کے جائیں، تو یہ کافی زیادہ نہ دیتے ہیں ریلیف، ایسی بات ہے نا، ہاں وہ کہتے ہیں کہ بیٹیوں کی شادیاں چلیں جی اللہ راضی ہوگا، ہماری طرف سے بھی حصہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارے بھی رزق میں برکتیں ڈالے اور آپ لوگوں کو بھی چلیں بہت زیادہ، جب 50-60 ہزار کے بن رہے ہوتے تو کہتے جی چلے ہم کچھ کم سے کم 4-5 ہزار تو وہ ضرور چھوڑتے ہیں، چاہے برتنوں والے ہوں چاہے کوئی بھی ہوں، کیونکہ ہر انسان نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کچھ نہ کچھ رکھا ہوتا ہے، بیٹیوں کی دفعہ زیادہ لوگ کرتے ہیں، بیٹوں کی بات تو کہتے ہیں لو جی اچھا منڈیا کھنڈیا دا بیاہ ہے گا کیڑا اتنا کچھ زیادہ، تو ویسے تو جب آپ گھر بنانے لگتے ہیں بچوں کی شادی کرنے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی بہت، ویسے تو ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی مدد ہے، لیکن یہ ایسے کام ہے کہ آپ کہتے ہو کہ جی ہم نے تو یہ چیز سوچی ہی نہیں تھی اور یہ کام کیسے ہمارے سیدھے ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے یہ کام سیدھے کیے ہیں، تو لیکن یہ ہے کہ وہ ہنسنے میں ہنس بھی رہے تھے مذاق بھی کر رہے تھے، لیکن یہ بات حقیقت تھی، جس طرح ہم نے دیکھا نا وہ گئی ہے جب آسی اپنی بہن کی چیزیں لینے، تو بعد میں ایک بڑی خوبصورت لے کے آئی ہے، اس کا نام کیا ہے، بیڈ شیٹ، تو کہا جی لکھاں دا سی سامان لیا تھا بیڈ شیٹ دے دو، انہوں نے دی بھی اب، لیکن اب گولڈ بہت مہنگا ہو گیا، جب میری سسٹر کی شادی ہوئی تھی نا تو ہم لوگوں نے گولڈ کا سیٹ بنوایا تھا نا، تو ان سے میں نے اپنی بیٹی کے لیے ٹاپس لیے تھے، میں نے کہا اتنا بڑا سیٹ بنوایا تو اب آپ کچھ نہ کچھ تو گفٹ دیں گے نا، تو پھر انہوں نے، میری بیٹی اس وقت میری گود میں تھی تو انہوں نے نا سونے کے ٹاپس دیے تھے، تو ہوتا ہے ظاہر ہے جی بیٹیوں کی بار تو بہت زیادہ لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں، باقی
हल्ला गुल्ला चल रहा है, सारी बहनें इकट्ठी हो गई हैं माशाल्लाह से। हमारी ताहिरा आपी भी आज आ गई है। अभी आज 3 तारीख है, तो पता नहीं इनकी शादी की क्या डेट है, 13, 14, 15 है ना, और अगले हफ्ते हमारी है शायद, ऐसा ही है। हमारी 21, 22, 23 है, और इनकी 21 को हमारे निकाह है, और जो है 22 को जो है मेहंदी, और आगे वो जो शादी है इस तरह। तो इनका मुझे लगता है इनसे एक हफ्ता हमारी बाद में है, तो ऐसा ही है। ज़ाहिर है जी बहनें, अगर बहनें नहीं आएंगी तो फिर कौन आएगा। तो अलीवीर सही कह रहा कि आप जितने घर के, बल्कि इनको कमेंट आए हुए थे कि आप जितने घर के बंदे हैं ना, तो घड़ा या परात या ढोलकी कुछ रखे तो थोड़ी बहुत होना चाहिए, लेकिन ना इनका तो जी वो ही नहीं हो रहा अभी तक, इनकी सेटिंग ही नहीं हो रही। तो जी सही आपने कहा कि पेंट करवाने के बाद एक बार पूरी ज़रूर करवाई जाती है सफाई और रगड़ाई, तो उसमें वो जो पॉलिश लगाते हैं ना, तो फिर एकदम नीट क्लीन हो जाता है। तो ऐसा होना चाहिए। अब इसने मतलब कि जब पेंट करवाया ना, पेंट के बाद बहुत गंदा फर्श हो गया, जब उसको खुरचा जा रहा सारा तो वो सफ़ेद हो जाएगा। तो अभी तो वो सामान भी नहीं रखने दे रहा, भी कह रहा जी मेरा थोड़ा बहुत काम रहता। मुझे तो लगता है कहते सही कह रहा है कि वेड़े आई जाते थे बिनो कुड़ी दे कन्न, ना समझ आए तो वो मैं बता देती उर्दू में कि आपके घर जो सेहन है उसमें आपकी बारात आ चुकी है, और आपकी जो दुल्हन है उसके भी कान ही नहीं छिदवाए हुए। तो उन्होंने कहा जी उन्होंने बारात आ गई, चलो इधर कान छिदवान चलिए, मतलब अलीवीर ये कह रहा था। तो मुझे लगता है ये कुछ करेगा हमारा फ़याज़ भी, कि जब दुल्हन का सामान आएगा ना, जब तक इसकी सफाइयाँ ही नहीं होनी, क्योंकि जब बच्चे खुद इतने फ्री हैंड हो जाए ना, फिर ऐसे ही होता है। लेकिन काफ़ी हमारे लोगों को पसंद भी आ रहा है कि वो बहनों से, औरतों से ज़्यादा अच्छी ख़रीदारी कर रहा है, अच्छा ख़रीद रहा है। तो जी जो बातें रहेंगी इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।